अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इंसाफ सब के लिए मैं आपका खैर मकदम। मेरा नाम हया ईमान जाहिद है। आज शो की शुरुआत कुछ सवाल के साथ करते हैं। नाजरीन, क्या आप या आपके किसी भी जानने वाले का कोई मसला, कोई मामला इस वक्त कोर्ट कचहरी के सामने है? क्या कोर्ट जाने से पहले तवक्को या उम्मीद कुछ और थी और कोर्ट के हालात देख के अब सिचुएशन कुछ अलग सी लग रही है? कितने साल हो गए हैं कोर्ट कचहरी में धक्के खाते हुए? क्या सुनवाई नहीं हो रही, डेट पे डेट आ रही है, या मामला सही से आगे बढ़ नहीं रहा? नाज़रीन, आज हमारी कोशिश होगी कि इस मसले पे हम रोशनी डालें कुछ सॉल्यूशंस के साथ। तो आज हम बात करेंगे जस्टिस के निज़ाम में ताख़ीर की, यानी डिलेज इन एक्सेसिंग जस्टिस। मैं हूँ हसन मांडवीवाला एंड वेलकम टू इंसाफ सब के लिए। आज का मौजू है अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, और ये एक बहुत अहम, वज़नी और ज़रूरी टॉपिक है जिसके थ्रू हम आवाम को समझाना चाहते हैं कि कोर्ट के अलावा भी मुख्तलिफ फ़ोरम अवेलेबल होती हैं आपकी डिस्प्यूट को रिज़ॉल्व करने के लिए। ज़रूरी नहीं है कि आप 10 साल मुकदमे लड़ें, ज़रूरी नहीं है कि आप वकीलों को, और मेरे वकील भाई मेरे से बहुत नाराज़ होंगे, मगर लंबी लंबी फ़ीसें दें, मगर कुछ फ़ोरम्स इस तरह अवेलेबल हैं, मीडिएशन सेंटर्स कहलाए जाते हैं, जिसमें आप दोनों पार्टीज़ आमना सामना करके एक इज़्ज़त से एक फ़ैसला हासिल कर सकते हैं जो नॉन अपीलेबल होती है, जिसको रूल ऑफ द कोर्ट नहीं बनाना पड़ता, जिसको फॉर्मलाइज प्रोसीजर के थ्रू ले जाने की ज़रूरत नहीं है। तो आते हैं, हम इस मौजू पे बात करेंगे, हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। ADR अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन होता क्या है, आर्बिट्रेशन क्या होता है, मीडिएशन क्या होता है, मगर ये एक फैमिली में हम इसको कहते हैं बातचीत करके फ़ैसला हासिल करना। ADR को अब ट्राई करने की बहुत ज़रूरत इसलिए भी है क्योंकि हमारे पूरे निज़ाम को अगर हम देखें, एक मैक्रो पोजीशन अगर हम ले, तो इस वक्त कोर्ट के सामने 24 लाख से ज़्यादा केसेस ज़ेरे इल्तवा हैं, और इन केसेस को सुनने के लिए सिर्फ 3000 जजेस। अगर ये जज साहिबान जितनी भी मेहनत कर लें, 24 घंटे काम करें नॉन स्टॉप, एक दिन छुट्टी भी ना लें, फिर भी 25 साल लगेंगे इस कोर्ट के अंदर जो बहरान आया हुआ है, जो बैकलॉग है, इसको ख़त्म करने के लिए। तो जुडिशल रिफॉर्म्स विल टेक अ लॉन्ग टाइम। इसीलिए बड़ा ज़रूरी है कि हम इस सालसी निज़ाम के बारे में सोचें, समझें, इंफॉर्मेशन हासिल करें और इसको ट्राई भी करें। नाज़रीन, इस निज़ाम को समझने के लिए एक पैकेज की ओर चलते हैं। पाकिस्तान में हमारी अदालतों में तकरीबन 24 लाख मुकदमात ज़ेरे इल्तिवा हैं। फिर भी इन तनाज़ात को हल करने के लिए सिर्फ 3400 जजेस मौजूद हैं। इन्हीं जजेस ने 2023 में 16 लाख केसेस के फैसले दिए हैं। लीगल एड सोसाइटी की रिसर्च के मुताबिक सिर्फ सिंध के 8 अजला में केस पेंडेंसी 2030 तक 180% बढ़ने का खदशा है। क्या इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान के शहरियों को इंसाफ की उम्मीद ही छोड़ देनी चाहिए? हरगिज नहीं। हुकूमत और जुडिशरी ने केस पेंडेंसी को मद्देनजर रखते हुए सालसी का निज़ाम बिछाया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक कोर्ट इनेक्स मीडिएशन सेंटर कायम किया गया है, जिसमें अदालतों में ज़ेरे इल्तिवा 250 केसेस रेफर हुए हैं, और इनमें से आधे 20 दिन के अंदर अंदर फरीकैन में राजीनामे की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन और बिलखुसूस मीडिएशन को अपनाने से हम न सिर्फ ज़ेरे इल्तिवा केसेस की तादाद को कम कर सकते हैं, बल्कि आम शहरियों को सस्ता, जल्द और एक ऐसा निज़ाम इंसाफ मुयस्सर कर सकते हैं जिसमें वो मुकम्मल राजदारी में रिश्ते बरकरार रखते हुए अपने मामलात को बहामी हम आहंगी से हल कर सकें। नाजरीन, पैकेज आपने देखा होगा, और ज़रूरी है कि हम इस चीज़ को समझें कि अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशंस के लिए मुख्तलिफ फोरम्स अवेलेबल हैं। हमारे कोर्ट्स ने भी कहा है कि एक प्रो इन्फोर्समेंट बायस होनी चाहिए, कि कोई ऑल्टरनेट अगर रिजॉल्व करने के तरीक़ेकार हो तो उसको बहुत वज़न देना ज़रूरी है, और हमारी कोर्ट्स ने भी इसको रिकगनाइज़ किया हुआ है। अब जैसे कि हया ने कहा कि इतने सारे केसेस पेंडेंसी में हैं, जजेस की लिमिटेशंस हैं, अगर वो पूरा दिन रात भी काम करें, कोई छुट्टी ना लें, तो ये कैसे सही होगा? ये इस तरह सही होगा कि अगर पूरे सिस्टम में हम मीडिएशन की तरफ जाते हैं, हर जो वकील है वो अपना स्कोप एक्सपैंड करके एक क्रेडिटेड मीडिएटर बने, वो मीडिएशन सेंटर्स की तरफ जाएं, जो केसेस वो 10 साल के लिए वो पिकअप करके उस टाइम वैल्यू फॉर मनी को लूज आउट करके 10 साल चलाते रहते हैं, इसमें 1, 2 या 3 महीने के अंदर एक रेजोल्यूशन की तरफ आके केस वॉल्यूम आपका बढ़ भी सकता है। तो ये विन विन सिचुएशन है फॉर लिटिगेंट्स, फॉर लॉयर्स। काफ़ी सारी चीज़ों में मतलब हमारी तरक्की हो सकती है अगर हम इस चीज़ को प्रॉपर्ली समझें।
ہم ریزسٹ نہ کریں, کیونکہ وکیل جو ہوتے ہیں ہم اس کو اکثر ہم ریزسٹ کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ شاید ہماری لیٹیگیشن کی بتی نہیں چلے گی بیکاز ہم اس دوسرے فورم کی طرف جائیں. مگر اس کو اگر تھوڑی سی ایکسیپٹنس دی جائے, تھوڑا سا اس کے بارے میں ہم اپنے آپ کو آگاہ کر کے اس کی اویئرنیس اسپریڈ کریں, تو شاید یہ سلوشن بن سکتا ہے ہمارے لیتھارجک لیٹیگیشن سسٹم کے لیے. اس سب کو سمجھنے کے لیے ADR ہوتا کیا ہے, ایک اسپیشل گیسٹ کو ہم انوائٹ کریں گے اسٹوڈیو میں. اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کیا ہے مسٹر شاذر الہی نے. تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر ود اس. جو ہیں وہ کو فاؤنڈر ہیں مصالحہ کے, جو ایک میڈیشن آربیٹریشن سینٹر ہے, اینڈ شاذر ایک اکریڈیٹڈ میڈیٹر ہے. تو یہ سب کیا ہے شاذر سے سمجھیں گے. شاذر, لیٹس اسٹارٹ ود دا ویری بیسکس. عام طور پہ لوگوں نے آربیٹریشن کے بارے میں سنا ہوتا ہے جب ہم ADR کی بات کرتے ہیں, لیکن آربیٹریشن, میڈیشن, یہ سب کیا ہے, ان کی جگہ ہے قانون میں؟ تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می, بہت بہت شکریہ. جس طرح سے حسن نے بھی انٹروڈیوس کروایا, آپ نے بات کی ہے, آلٹرنیٹیو ڈسپیوٹ ریزولوشن ہر اس فورم کو کہا جاتا ہے جو کورٹ کے علاوہ جہاں پہ آپ کو ریلیف مل سکے. ضروری نہیں ہے کہ یہاں پہ فیصلہ ہو. میں یہاں پہ تھوڑی سی ڈسٹنکشن کرنا چاہتا ہوں. دو طرح کے فورمز ہوتے ہیں آپ کے پاس. ایک فورم وہ ہوتا ہے جہاں پہ فیصلے آتے ہیں. کورٹ میں جب آپ جاتے ہیں, آپ کیس لے کے جاتے ہیں, تو جج ایک فیصلہ کرتا ہے. وہ فیصلہ آپ پہ بائنڈنگ ہوتا ہے. آپ کو نہیں پسند آتا یا آپ اس سے اتفاق نہیں کرتے تو آپ اپیل کر سکتے ہیں, اور یہ اپیل در اپیل کا پروسیس سپریم کورٹ اور پھر ریویژن تک جاتا. آربیٹریشن بھی ایک ڈیسیجن میکنگ فورم ہے, یہاں پہ فیصلہ آتا ہے. سو آپ جب آربیٹریشن از لائک اے پرائیویٹ کورٹ, آپ آربیٹریشن میں جاتے ہیں, ایویڈنس دیتے ہیں, ایک آربیٹریٹر بیٹھا ہوتا ہے, وہ ایک فیصلہ کرتا ہے, اس کو بھی آپ آبجیکٹ کر سکتے ہیں. بہت سارے لوگ جرگے اور ثالثی کو ایک طرح سے دیکھتے ہیں کہ شاید یہ, ہاں, میڈیشن کا یہی مطلب ہے جیسے جرگے ہوتے ہیں. یہ جرگے سے سملر ہو سکتا ہے کیونکہ انفارمل ہے ریلیٹیولی, لیکن جرگا بھی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ایک ڈیسیجن میکنگ فورم ہوتا ہے. چاہے جرگے کا ایک ممبر بیٹھا ہو یا پورا جرگا بیٹھا ہو 5-6 ممبرس کا, الٹیمیٹلی جرگے میں فیصلہ ہوتا ہے. جو پرابلم ہوتی ہے جرگے کی وہ یہی ہوتی ہے, جس کی وجہ سے 2019 میں اس کو جو ہے انکانسٹیٹیوشنل قرار دیا گیا کہ اس کی اپیل نہیں ہو سکتی, آپ کو دوبارہ سے لٹیگیشن چلانی پڑتی. اب دوسرے اینڈ پہ آتے ہیں وہ فورمز جہاں پہ فیصلہ نہیں ہوتا. پارٹیز اپنی سمجھ کے مطابق, عقل کے مطابق, اپنی ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے ایک راضی نامے تک پہنچتے ہیں. اس کے 2 طریقے ہیں. پہلا طریقہ یہ ہے, لیٹس سے میرا آپ کے ساتھ ایک ڈسپیوٹ ہوا, ہم دونوں بیٹھے اور ہم نے ایک خوشگوار ماحول میں یا ناخوشگوار ماحول میں بات چیت کی, اور ہم نے اپنی عقل کے مطابق اپنی ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے ایک راضی نامہ کر لیا. اس کو نیگوسیشن کہتے ہیں. پولیٹیکل پارٹیز بھی کرتی ہیں, ملک بھی کرتے ہیں, مذاکرات ہوتے ہیں. 90%, اور حسن اس بات سے ایگری کریں گے, پاکستان میں 90% جو کمرشل کانٹریکٹس ہوتے ہیں اس میں بھی یہ لکھا ہوتا ہے کہ اگر پارٹیز میں کوئی ڈسپیوٹ آتا ہے سب سے پہلے بیٹھ کے مذاکرات ہوں گے, نیگوشیٹنگ. دا پرابلم از کہ یہ ہر دفعہ کام کرتا نہیں ہے. آپ ہو سکتا ہے کہ غصہ اتنا زیادہ ہو, انا اتنی زیادہ ہو, مسئلہ اتنا کمپلیکیٹڈ ہو, پیسے زیادہ ہوں, جو بھی ہو, میاں بیوی کے درمیان میں اگر بات حد سے بہت بڑھ جائے فار ایگزامپل, تو وہ آپس میں بیٹھ کے بات کرنے کے شاید اس طرح سے قابل نہیں ہوتا. یا وہ ڈائلاگ آپ کو مارنا ہوگا نا, میں تمہیں کورٹ میں دیکھ لوں گا. وہی نا. سو کورٹ میں آپ کیوں دیکھتے ہو؟ کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کی انا ہوتی ہے جس کو آپ کو سیٹسفائی کرنا. بٹ شاذر, لیٹس کنٹیکچوئلائز, رائٹ, لائک وین یو ہیو لیٹس سے پاکستان اور افغانستان کے آپس میں کیا ہو رہا تھا, دیٹس ون سیناریو. ٹھیک ہے. دوسرا سیناریو یہ ہے کہ آپ نے اب فارملائزڈ آربیٹریشن کی بات کی, ٹھیک ہے, جو ہمارے قانون کے مطابق ہے, ٹھیک ہے. اس میں فیملی لا یا رینٹل ڈسپیوٹ شاید وہ ایڈجوڈیکیٹ نہیں ہو سکتے کیونکہ وہ آربیٹریشن کے لا کے اندر نہیں آتا. پھر آتے ہیں میڈیشن پہ جو ہر بندے کے لیے اویلیبل ہے. اس کو تھوڑا سا ڈسٹنکٹ طریقے سے ہمیں ذرا سمجھا. بالکل, میں اسی پہ آ رہا تھا حسن کہ اب کیونکہ ہر کیس میں مذاکرات پاسبل نہیں ہوتے, تو اب فورم کیا ہے. دنیا میں اس وقت کانفلکٹس بہت زیادہ ہیں. میں 3 کی ایگزامپل لیتا ہوں. اسرائیل حماس, انڈیا پاکستان ریسنٹ, یہ مئی میں جو ہوا, اور ویری ریسنٹلی افغانستان پاکستان. یہ تینوں کانفلکٹس میڈیشن کے ذریعے حل ہوئے ہیں, ثالثی کے ذریعے حل ہوئے ہیں. قطر نے ایک کردار ادا کیا بٹوین اسرائیل اینڈ حماس. اب قطر نہ کوئی کورٹ ہے, نہ وہ کوئی فیصلہ کر سکتا ہے. دونوں پارٹیز آپس میں بیٹھ کے ڈائلاگ کرنے پہ متفق نہیں تھیں. قطر نے پہلے ایک کو سنا, دوسرے کو سنا, اور ان دونوں کے دی امریکنز انٹروینڈ ایز ویل, اینڈ دین دیر واز اے سیٹلمنٹ اگریمنٹ جو دونوں پارٹیز کی رضامندی کے ساتھ ایک سائن ہوا. دا سیم تھنگ ہیپنڈ when Trump intervened between India and Pakistan. ابھی بھی جو افغانستان ہے, ابھی آپ نے دیکھی ہوگی کل خواجہ آصف صاحب گئے ہوئے تھے قطر اینڈ ٹرکی have mediated between Afghanistan and Pakistan. So mediation اس پروسیس کو کہتے ہیں جس میں ایک تیسرا فریق جو اکثر ٹرینڈ ہوتا ہے. پاکستان کے قانون میں میڈیٹر کا ٹرینڈ ہونا بہت ضروری ہے.
وہ آتا ہے اور دونوں پارٹیز میں پھر مذاکرات اس کے ذریعے ہوتے ہیں. وہ ایک پارٹی کو ایک طرف, دوسری پارٹی کو دوسری طرف الگ الگ سنتا رہتا ہے جب تک پارٹیز ایک نتیجے پہ نہیں پہنچا. آپ نے ایمفیسس دی ٹرین پہ. جو ہم سنتے ہیں کہ بازاروں کے اندر یا بڑوں کو آ کے بٹھا لو, بڑے آپ کی صلح کرا لیں گے, دیٹ از ڈفرنٹ. یا قانون کی ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ کو کچھ ٹریننگ لینی پڑتی ہے, کوئی ڈگری ہونی چاہیے ٹو بی اے میڈیٹر؟ لیکن اس وقت پاکستان کے ہر صوبے میں ایک ADR کا قانون آ چکا ہے, سوائے گلگت بلتستان کے جہاں پہ ابھی بات چل رہی ہے. ہر قانون کے مطابق ایک اگر آپ میڈیٹر ہیں تو آپ کو ٹرینڈ ہونا ضروری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میڈیشن از این آرٹ, اٹس ایز مچ آف اے سائنس ایز لا از. پارٹیز کی انا کو کس طرح قابو میں لانا ہے, پارٹیز بہت گرم ہیں ان کو کس طرح سے ٹھنڈا کرنا ہے, پارٹیز کو کس موقع پہ آپ نے آمنے سامنے بٹھانا ہے اور کس موقع پہ سپلٹ کر دینا ہے پرائیویٹ سیشنز. دیز آر آل تھنگز دیٹ یو لرن. سو قانون میں 40 گھنٹے کی اسٹینڈرڈ ٹریننگ ایک انہوں نے فرض بنا دیا ہوا ہے کہ آپ نے یہ کرنی ہے, جس کے بعد آپ میڈیٹر نوٹیفائی ہوں گے. لیکن میں یہاں آپ کو بتاتا چلوں کہ میڈیٹر ہونے کے لیے وکیل ہونا ضروری نہیں ہے. بالکل. ایک بزنس کمیونٹی کا بڑا بھی میڈیٹر ہو سکتا ہے. آفیشیل ٹرین اگر وہ ہو گیا ہے تو منسٹری آف لا اینڈ جسٹس سے یا اس کے صوبے کا جو بھی فورم ہے وہاں سے وہ نوٹیفائی ہو سکتا ہے. میں فار ایگزامپل ایم میڈیٹر, مجھے سپریم کورٹ سے 3 یا 4 کیسز ریفر ہو چکے ہیں. آئی ایم ناٹ اے لائر. ہم نے گلگت بلتستان میں مصالحہ اینڈ دا لیگل ایڈ سوسائٹی ہیز ٹرینڈ 50 ممبرس آف دا لوکل کمیونٹی. ٹھیک ہے. جو لوگ گلگت بلتستان سے واقف ہیں ان کو پتا ہوگا کہ چلاس اور دیامیر بڑے ٹرائبل ریجنز ہیں, یہاں پہ جرگے ہوتے ہیں اور وہ یہاں پہ سیکٹیرین لائنز پہ بڑے کانفلکٹس ہوتے ہیں. ہم نے ان کے علماء اور جرگے کے ممبرس کو یہ ٹریننگ دی کہ آپ اپنا سوشل کیپٹل یوز کریں لیکن فیصلہ نہ کریں, پارٹیز کو لائیں اور پھر صلح کروائیں. 17 کیسز زمین کے تنازعوں کے ان 2 سے 3 ڈسٹرکٹس میں حل ہوئے ہیں پچھلے 2 سالوں میں, بیکاز یہ جو جرگے کے ممبرس تھے اور علماء تھے اب وہ ٹرینڈ ہیں کہ ہم نے صلح کیسے کرانی اور فیصلہ نہیں کروانا. آپ نے زمین کی بات کی, کیا آپ کوئی 1-2 ایگزامپلس ہمیں دے سکتے ہیں کہ فیملی میٹرز میں یا وراثت کے معاملوں میں یا خاص طور پہ خواتین سے تعلق رکھنے والے جو مسئلے مسائل ہوتے ہیں اس کے اندر میڈیشن میں کیا پروگریس ہوئی ہے, کوئی سکسیس سٹوریز؟ میں آپ کو بلکہ ایک بڑی مزے کی سکسیس سٹوریز حیدرآباد قریب ہی ہے کراچی کے, یہاں سے سناتا ہوں. لیکن اس سے پہلے میں یہ بتاتا چلوں کہ قانون کے مطابق ہر وہ کیس جو کمپاؤنڈیبل کرمنل, نان کمپاؤنڈیبل کرمنل اوفینس نہیں ہے, نان کمپاؤنڈیبل کرمنل اوفینس فار ایگزامپل ریپ, کڈنیپنگ ایکسیٹرا ایکسیٹرا, یا کانسٹیٹیوشن آئینی ڈسپیوٹ نہیں ہے, وہ تمام کیسز میڈیشن سے حل ہو سکتے ہیں. یعنی سنگین قسم کے کرمنل میٹرز جو ہیں وہ میڈیشن کی اور نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. ایون مرڈر بھی جا سکتا ہے. کے پی میں فار ایگزامپل خیبر پختونخوا میں مرڈر کے کیسز بھی میڈیشن میں جا سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ مرڈر پہ صلح یا راضی نامہ ہوتا ہے, دیت دے کے معاف کر کے. مطلب فیملی اور رینٹ جا سکتے ہیں, فیملی, رینٹ, کمرشل, لیبر سب جا سکتے ہیں, لیبر کے ڈسپیوٹس. اب آتے ہیں ایگزامپل پہ. حیدرآباد میں نام نہیں لوں گا, میڈیشن, یہ بھی آپ کے ناظرین کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ میڈیشن مکمل رازداری میں کی جاتی ہے. ایون میڈیشن کا جو ریکارڈ ہوتا ہے, منٹس ہوتے ہیں, کس پارٹی نے کیا آفر کی, کیا ایکسیپٹ کیا, ایون میرے سے سپریم کورٹ یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ لا کے بتائیں کہ اس پارٹی نے کیا کہا تھا. یہ مکمل رازداری میں ہوتا ہے. حیدرآباد میں سو نام لیے بغیر ایک بیوہ تھیں جن کا 50 لاکھ روپے کا پراپرٹی کا ڈسپیوٹ تھا. انہوں نے کوئی حیدرآباد کے بہت بڑے پراپرٹی ڈیولپر کے پاس ایک 3 بیڈ روم کے اپارٹمنٹ میں 50 لاکھ انویسٹ کیے تھے, اور ٹرمز یہ تھیں کانٹریکٹ کے مطابق کہ 3 سالوں کے بعد ان کو ایک اپارٹمنٹ ملے گا 3 بیڈ کا. 3 سال گزر گئے, کوئی اپارٹمنٹ نہیں ملا. 1 سال اور گزر گیا تو وہ اپنا کیس لے گئیں کورٹ, بیکاز ظاہری بات ہے عوام میں اتنی سمجھ ابھی میڈیشن کی نہیں ہے. کورٹ میں جب گئیں تو وہاں پہ فارچونیٹلی the judge had been trained by our center and the legal aid society on mediation. تو انہوں نے کہا کہ آپ راضی نامے کی طرف جانا چاہیں گی, مطلب آپ سیٹلمنٹ کا ایک still have doors open because آپ کا کیس جلدی ختم ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا جی بالکل. انہوں نے بلڈر سے پوچھا, بلڈر نے بھی کہا جی بالکل, مجھے سننے میں کوئی حرج نہیں ہے. 2 دن کے بعد ایک راضی نامہ کورٹ میں فائل ہوا اور کیس جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا کیونکہ نان اپیلیبل. راضی نامے میں کیا لکھا ہوا تھا, یہ لکھا ہوا تھا کہ 18 لاکھ روپے بلڈر آج اس بیوہ کو واپس کریں گے اور 2 سالوں کے بعد ایک بیڈ کا اپارٹمنٹ ملے گا. اب جو وکلا سن رہے ہیں وہ یہ کہیں گے کہ جی رائٹ تو نہیں ملا, کیونکہ رائٹ تو یہ تھا کہ 50 لاکھ پورے ملیں یا اپارٹمنٹ ملے. لیکن جو اس بیوہ کی ضرورت تھی وہ یہ تھی کہ ان کو پیسے نہیں چاہیے تھے. ان کے بیٹے کا ایڈمیشن, مطلب ان کو 50 لاکھ نہیں چاہیے تھے. ان کے بیٹے کا ایڈمیشن ہوا تھا ایک بڑی لیڈنگ میڈیکل کالج میں, تو پہلے 2 سیمسٹرز کی فی جو تھی وہ 1.8 ملین تھی. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے 1.8 ملین دے دو, گھر میرے پاس ہے, 2 سالوں کے بعد اگر 1 بیڈ کا نہیں ملتا تو کورٹ سے آرڈر تو آ گیا ہوا ہے, مطلب راضی نامہ. لیکن اس میں یہ تھا کہ بلڈر کو بات سمجھ میں آ گئی, اس میں کوئی جبرن میڈیشن نہیں ہوتی. اگر دونوں فریقین کنسنٹ نہ کریں,
कोर्ट जबरदस्ती तो नहीं करा सकता ना और उस इसीलिए सूरत हाल इस में. पे हाँ, बहुत हमारे जो वकला हैं इस पे बहुत रेजिस्टेंस होती है. आई थिंक लेट्स कॉल अ स्पेड, ठीक है. वी थिंक, व्हेन आई से वी आई मीन जनरली, दैट it will stop us from getting cases. It will stop us from doing what we do, taking the kala court and moving forward. इसकी क्या वजह है? And ट्रेनिंग के बारे में आई थिंक हमारे यंग लॉयर्स को ये बता दें कि accredited mediator हम बनते कैसे हैं और इसको हम कैसे डेवलप कर सकते हैं एज अ प्रैक्टिस है. ग्रेट क्वेश्चंस. पहले तो जी है, मीडिएशन पाकिस्तान में मैंडेटरी नहीं है. मेरा अपना ख्याल है होनी चाहिए. यूके में एक सर्टन वैल्यू से नीचे के तमाम केसेस अब मीडिएशन के लिए मैंडेटरी हैं. टर्की में लेबर, कमर्शियल, कंज्यूमर केसेस मैंडेटरी फॉर मीडिएशन. आप कोर्ट जा ही नहीं सकते जब तक आप मीडिएशन ना ट्राई करें. वी आर गोइंग टुवर्ड्स दैट. अभी काम चल रहा है. लेकिन मीडिएशन में बात नहीं बनेगी तो कोर्ट का रास्ता खुला. कोर्ट के दरवाजे हमेशा खुले हैं. ठीक है, तो ट्राई इट इज मैंडेटरी. लेकिन अब क्या हो रहा है इस्लामाबाद की, अगर मैं आपको एग्जांपल बताऊं, इस्लामाबाद में कॉस्ट ऑफ लिटिगेशन एक्ट बड़ी जोर से जजेस इस्तेमाल कर रहे हैं. 25-25 लाख की कॉस्ट लग रही है अगर कोई खामखोई मीडिएशन को विदाउट एनी रीजंस रिफ्यूज करता है. नाउ हसन, कमिंग टू योर क्वेश्चन, लॉयर्स की रेजिस्टेंस की एक वजह है. मतलब आई एम द सॉर्ट ऑफ पर्सन हु डज नॉट बिलीव कि रेजिस्टेंस बगैर किसी वजह के नहीं आती. 2011 में सिंध का पहला कोर्ट नेक्स्ट मीडिएशन सेंटर सिंध हाई कोर्ट की बिल्डिंग के अंदर बना. आइडिया ये था कि जजेस फॉरन रेफर करेंगे, पार्टीज जाएंगी और वहाँ पे हम आराम से मीडिएशन करके जज तक वापस राजीनामा आ जाएगा. सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने उस सेंटर को ऑलमोस्ट तबाह कर दिया. नाउ फास्ट फॉरवर्ड 2021 में 950 सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के मेंबर्स ने अपने आप को मीडिएशन एडवोकेट ट्रेन कराया कि हमने सिस्टम का हिस्सा बनना. व्हाट चेंज्ड? उनकी जो वरी थी, जिस तरह से आपने प्रोग्राम के शुरू में बोला, वो ये थी कि अगर सारे केसेस मीडिएशन में चले जाएंगे तो हमारा क्या. हम लॉयर्स को ये समझाते हैं कि देखें, आप जब एक कोर्ट की फ़ी लेते हैं तो आप महीने के कितने केसेस लेते हैं? 7, 8, 9, 10. इससे ज़्यादा फिजिकली पॉसिबल नहीं होता एक लॉयर के लिए लेना. उस कोर्ट में एक केस ने 10 साल चलना है. कुछ फ़ी आपको अभी मिलनी है, कुछ 10 सालों के बाद मिलनी है. अगर आप उसी केस को कोर्ट की बजाय अपने क्लाइंट को मीडिएशन का रास्ता दिखाएं और मीडिएशन में लेके जाके अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट करें और उससे फ़ी लें, तो 15 दिन के या 20 दिन के अंदर आपका मसला भी हल हो जाएगा, आपके हाथ में फ़ी भी आ जाएगी ना. लेकिन अलग है, कोर्ट में आपने लड़ना है, कानून पे बात करनी है. मीडिएशन में आपने अपने जो आपकी पार्टी है उसके साथ मिलके ऑप्शंस क्रिएट करने. नाउ एज फार एज ट्रेनिंग्स आर कंसर्न्ड, 2 रास्ते हैं. लॉयर्स मीडिएटर भी बन सकते हैं, लेकिन ये मैं रेकमेंड करूँगा उन लॉयर्स को जो सीनियर हैं. जो जूनियर्स हैं वो पहले अपना मार्केट में मीडिएशन की इंडस्ट्री में नाम बनाएं. और वो इस तरह से होगा कि यू गेट योर सेल्फ ट्रेंड एज अ मीडिएशन एडवोकेट. स्टार्ट रिप्रेजेंटिंग क्लाइंट्स इन मीडिएशंस. व्हेन यू बिल्ड योर एक्सपीरियंस एंड यूर सीनियर इनफ, फिर जाके पार्टीज आपको विद कंसेंट अपॉइंट करेंगी एज अ मीडिएटर. फिर जाके आप मीडिएटर का कोर्स करें. और हमारा जो सेंटर है वो दोनों कोर्सेज करवाता है. ठीक है जी. नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं. हमें ये बात समझ में आ रही है कि इंसाफ सिर्फ कोर्ट में नहीं मिलता या जज साहब के फैसलों में नहीं, कभी कभार इंसाफ जो है वो सुलह की शक्ल में भी सामने आता है. I think, Shazir, if you can explain to us what a successful mediation is. You've had a lot of experience with successful mediations. And अगर फ़र्ज़ करें mediation नहीं होती, बाद में हम कोर्ट जाते हैं, तो फिर उसका वो डिफरेंस क्या होता है? देखिए, मीडिएशन में कानून में एक टाइम लिमिट डिफाइंड है. देखिए, केसेस 25 साल भी चल सकते हैं. मैं ऐसे केसेस को जानता हूँ जो 30-30 साल से चल रहे हैं, 40-40 साल से चल रहे हैं. मीडिएशन, मैं इस्लामाबाद की अगर एग्जांपल लूँ, इस्लामाबाद में मीडिएशन 60 दिन से ऊपर हो ही नहीं सकती. सिंध में मीडिएशन 90 दिन से ऊपर हो ही नहीं सकती. सो इट्स अ टाइम बाउंड प्रोसेस. हमारे सेंटर में, आई विल गिव यू एन एग्जांपल, हमारे सेंटर में अब तक 450 मीडिएशंस हो चुकी हैं, जिसमें से 70% 23 दिन के अंदर रिजॉल्व हुई. 23 दिन के अंदर. सबसे कम टाइम क्या था, सबसे मैक्सिमम टाइम क्या? एक दिन में भी हो गया. सुबह 9 बजे शुरू हुई थी और शाम को 4 बजे पार्टीज ने राजीनामा पर. वो बहुत बड़ा डिस्प्यूट था. इट वाज अ बिजनेस डिस्प्यूट. इट वाज वर्थ मिलियंस ऑफ रुपीस और इट वाज रिजॉल्व्ड इन अ डे. जो प्रोसेस होता है हसन, वो इस तरह से होता है. अगर तो मीडिएशन सक्सेसफुल हो जाती है, पहले मैं वहाँ से शुरू करता हूँ. दोनों फरीकैन और मीडिएटर एक राजीनामा पे साइन करते हैं. उस राजीनामे पे ये लिखा होता है कि ये राजीनामा मीडिएशन के बाद अचीव हुआ है और एक्रेडिटेड मीडिएटर उस पर साइन करता है. विटनेसेस होते हैं, पार्टीज के लॉयर्स सब उस पर साइन करते हैं. और फिर पार्टी की मर्जी है कि अगर उसको बिल्कुल बाइंडिंग करना है कि यही इसी राजीनामे के तहत हम आगे चलेंगे, तो फिर पार्टी या उनका वकील कोर्ट में जाके 1 हफ्ते के अंदर उसी राजीनामे को एक रूल ऑफ कोर्ट बनवा लेते हैं, जो नॉन अपीलेबल होता है. नाउ यानी कि इसकी जो वैल्यू है वो एक कोर्ट
डिक्री के बराबर डिक्री है, के बराबर है, के बराबर डिक्री ही है, ओके। और ये सुप्रीम कोर्ट से भी हो सकता है, लोअर कोर्ट से भी हो सकता है। सो अगर आपका केस लेट्स से सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग था, हाँ मैं ये भी बताता चलूँ कि वो लोग जो इस वक्त मुकदमों में फंसे हुए हैं, आप अपने सूबे के कानून के तहत उस केस को कोर्ट से रेफर करवा सकते हैं, जज को एक एप्लीकेशन देके आपके जो ADR रेलेवेंट लॉ है टू अ मीडिएशन सेंटर इन योर प्रोविंस, और वो रेफर हो जाएगा। और अगर सक्सेसफुल होता है तो उसका राजीनामा वापस जज तक आएगा और वो जज उस पर रूल ऑफ कोर्ट दे देगा जो नॉन अपीलेबल होगी। अब वो केसेस जो फेल हो जाते हैं, क्योंकि जारी बात है सारी मीडिएशन सक्सेसफुल नहीं होती, अगले दिन आप कोर्ट जाके लिटिगेशन शुरू करवा सकते हैं। कोर्ट के दरवाजे किसी सूरत आप पे बंद नहीं होते। जो हम कोशिश कर रहे हैं, जो नया निज़ाम आ रहा है, उसकी पूरी कोशिश ये है कि आप पहले सुलह को एक चांस दें। अगर सुलह नहीं हो पाती तो कोर्ट के दरवाजे आपके लिए खुले हुए हैं। सो दिस इज हाउ इट वर्क्स। इन मीडिएशन सेंटर्स के ऊपर भी थोड़ी रोशनी डालें, ऑडियंस की रहनुमाई करें कि क्या ये हरकत में सारे सूबों में हैं, ये क्या सर्टिफाइड हैं? कल को कोई भी वकील हो, वकील ना हो, एक दफ्तर खोल के कह सकते हैं जी आए मैं सुलह करवाता हूं। बिल्कुल सही कह रही हैं। देखिए मीडिएशन सेंटर्स का अगर मैं आपको बताऊं कि इस वक्त लॉज तो तमाम सूबों में आ गए हुए हैं, लेकिन इस्लामाबाद, सिंध और बलूचिस्तान में काम सबसे तेज़ी से हुआ है। इस वक्त इस्लामाबाद में 5 मीडिएशन सेंटर्स हैं जो कि वजारत कानून से नोटिफाइड हैं, और वजारत कानून इसमें बहुत अच्छा अपना पॉजिटिव एक रोल प्ले कर रही है। वो मीडिएशन, और बड़ा एक लंबा प्रोसेस होता है मीडिएशन सेंटर को एक्रेडिट करवाने का या नोटिफाई करवाने का, बिकॉज जारी बात है गवर्नमेंट आप पे ओवरसाइट रखती है, आपके रूल्स। ये प्राइवेट सेंटर्स हैं। सिंध में इस वक्त 6 हैं, और बलूचिस्तान में यू विल बी सरप्राइज टू नो कि जुडिशरी ने खुद मीडिएशन सेंटर्स कोर्ट के अंदर बनाए हैं, और जो नंबर्स हैं वो कभी कभार हमें भी यकीन नहीं आता। 1 साल के अंदर 850 केसेस बलूचिस्तान हाई कोर्ट से रेफर हुए उनके अपने मीडिएशन सेंटर में, और 700 केसेस विद इन 15 to 30 डेज रिजॉल्व हो गए। ये तो बड़ी खुशाइन बातें हैं। आपने कहा 700 से ज़्यादा केसेस 15 दिन में बलूचिस्तान में हल हो गया, हमें तो पता ही नहीं था। इस पे शायद चर्चा इतनी नहीं होती, लेकिन इसमें अभी तेज़ी क्यों नहीं आ रही? अभी भी हमारे शो में इतने सारे गेस्ट आए, सारे वकील थे, एक्सपर्ट्स थे, मुझे नहीं लगता कि लोगों में अभी वो शऊर है या वो समझ है मीडिएशन के बारे में। तो आपकी नज़र में क्या इक़दाम उठाने चाहिए कि ये ज़रा तेज़ी से ये फ़लसफ़ा आगे बढ़े, मेरी बहुत कम केसेस हों जो एक्चुअली कोर्ट जाएं? थोड़ी सी फिलोसॉफिकल बात हो जाएगी, लेकिन एक दफ़ा मैंने बाहर के मुल्क के एक मिनिस्टर से हमारी बातचीत हो रही थी, तो मैंने उनसे पूछा था कि हमारे पाकिस्तान में तेज़ी क्यों नहीं आ रही है, तेज़ी से चीज़ें क्यों नहीं हो रही। हम बड़े बहसीत कौम ना, एक बड़े हमारा पेशेंस लेवल इज़ वेरी लो। हमने बहुत सहा है, टाइम आ गया है तेज़ी का। बट उनका जो जवाब था मुझे बड़ा अच्छा लगा कि मैं डेनमार्क की बात कर रहा हूँ। सो उन्होंने कहा कि जी हम 250 साल पुराने मुल्क हैं, आपके मुल्क की क्या उम्र है? तो उस वक्त 75 साल थी। तो उन्होंने कहा जी चीज़ें टाइम से ही होती हैं। मैं अगर आपको टर्की का बताऊँ, 2012 में कानून आया, 2016 में मैंडेटरी हुआ, अब जाके 5 मिलियन केसेस रेफर हुए हैं। सो इट ऑलवेज टेक्स टाइम, बट डायरेक्शन सही है। तमाम सूबों में ADR के कवानीन आ चुके हैं। इस वक्त एक और वजह है कि इसको तेज़ी से ये अवेयरनेस नहीं फैल रही, इज़ बिकॉज अभी हमारे पास सप्लाई सिस्टम उतना अच्छा नहीं है। सारे सूबों में मीडिएटर्स मौजूद नहीं हैं, सारे लॉयर्स को नहीं पता कि मीडिएशन में पार्टी को कैसे रिप्रेजेंट करना है। तो कल को अगर अवाम में एक जनरल अवेयरनेस फैल जाए और हर बंदा ये चाहे, लेट्स से KP में 4 सद्दा में कि मुझे मीडिएशन करानी है, 4 सद्दा में मीडिएशंस पहले मीडिएटर्स ट्रेन करने पड़ेंगे। सो वो एफर्ट्स चल रही हैं गवर्नमेंट के ज़ोर पे भी, जुडिशरी के ज़ोर पे भी। अभी फॉर एग्जांपल हमारा मीडिएशन सेंटर कल सिंध के 24 मीडिएटर्स को, जजेस को, डिस्ट्रिक्ट जजेस को एज मीडिएटर्स ट्रेन कर रहा है। सो एफर्ट्स आर अंडर वे। we're pointing towards the right direction, but it is going to take time. Businesses क्यों अवेल नहीं करते? जो तिजारती इंटरेस्ट हैं और बिजनेस जो डिस्प्यूट्स हैं वो ज़्यादातर कोर्ट की तरफ, कोर्ट के दरवाजे पे खटखटाते रहते हैं। इसकी क्या वजह? ये जो बार्गेनिंग पावर को बेहतर करने के लिए एक स्टे ऑर्डर लिया जाता है और फिर आप बैठ जाते हैं 10 साल के लिए। दिस इज रूलिंग द इकोनॉमिक एनवायरनमेंट एज वेल, राइट? इसकी हसन the only reason for this is lack of awareness. इसके अलावा कोई वजह नहीं। बिजनेस के इंटरेस्ट में है कि वो मीडिएशन फ्रेंडली हो। रिस्क प्रोफाइल में लिटिगेशन इज अ रिस्क, इट्स कॉस्टली एंड इट्स टाइम कंज्यूमिंग। मैं आपको लोकल बिजनेसेस की भी अगर एग्जांपल दूं, इस वक्त हमारे सेंटर में SSGC, कराची इलेक्ट्रिक, गुल अहमद, अल करम टेक्सटाइल आर मेंबर्स ऑफ आवर सेंटर। व्हाट दैट मीन्स इज दैट इफ दे हैव अ डिस्प्यूट वो पहले मीडिएट करवाते हैं। सो आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें चेंज हो रही हैं। अगर मैं इसको इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव से थोड़ा सा आपको बताऊं, आजकल पाकिस्तान में बड़ा है कि जी FDI आनी चाहिए और SIFC भी बनी हुई है। फॉरेन इन्वेस्टर्स नहीं चाहते कि पाकिस्तान में हम इन्वेस्टमेंट करें और कि ज़मीन के तनाज़े में हमें एक बंदा कोर्ट ले जाए और 15 साल मेरी इन्वेस्टमेंट फंसी रहे। एवरी मीडिएशन हैज़ अ डायरेक्ट कोरिलेशन टू फॉरेन इन्वेस्टमेंट। आप कल अपने इन्वेस्टर को बताओ कि अगर तुम आते हो, डिस्प्यूट होता है, तो हम मीडिएशन में वो डिस्प्यूट हल करेंगे, 15 दिन के अंदर द प्रोजेक्ट विल कंटिन्यू।
بٹ اس میں بھی جو خوشائن بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان اب سنگاپور کنونشن فار میڈیشن 2019 کا سگنیٹری ہو چکا ہے. چائنا نے سی پیک تو صرف پاکستان سے جو حصہ گزرتا ہے اس کو کہتے ہیں, پورے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو پہ ڈسپیوٹس کو ریزالو کرنے کے لیے ہانگ کانگ میں ایک ادارہ بنایا جس کا نام ہے انٹرنیشنل آرگنائزیشن آن میڈیشن. بالکل, ایک میڈیشن کے لیے ایکسپو شوز ہونے چاہیے, بڑی سطح پہ اس کا چرچا ہونا چاہیے, وفاقی سطح پہ, صوبائی سطح پہ. شاہ صاحب, جاتے جاتے اگر ہم آپ سے ایک انصاف پانے کا ٹوٹکا مانگے, خاص طور پہ آپ عام انسان کو کیا کہیں گے کہ وہ پہلا قدم کیا اٹھائے؟ جو فریقین ہیں, اگر ان کو شو دیکھ کے سمجھ آ گئی ہے کہ یہ بھی ایک راستہ ہے. ویری کوئکلی, سورہ حجرات آیت 10, بسم اللہ الرحمن الرحیم, انما المؤمنون اخوۃ فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون. اللہ سے ڈرو اور صلح قائم کرو تاکہ تم پہ رحمت ہو. سو اگر صلح نہیں کرو گے تو وہی ہوگا جو آج کل ہو رہا ہے. دیٹس ون. اینڈ ٹو, سورہ نساء آیت 35, اگر آپ قرآن.com پہ آج جائیں تو اٹ سیز میڈیٹر. If there's a split between a husband and a wife, appoint a mediator from his family and a mediator from hers so that they reconcile. اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا کہ انسان کی فطرت میں ڈسپیوٹ ہے, لیکن انسان کی فطرت میں صلح کرنا بھی ہونا چاہیے. سو اگر تو ہم نے یہ کورٹ پینڈنسی کم کرنی ہے, لڑائی جھگڑا کم کرنا ہے, تو صلح کو ایک ایکچوئل جینوئن اپرچونٹی دینی پڑے گی. ناظرین, ملک بھر میں میڈیشن سینٹرز حرکت میں آ گئے ہیں, میڈیشن سے تعلق رکھنے والے قانون بھی ہے. تو اب ایشو یہی ہے اویئرنیس کا, اور زیادہ سے زیادہ لوگوں میں وہ شعور پیدا ہو کہ ان کو یہ اندازہ ہو کہ صرف ہر معاملہ کچہری جا کے آپ کو انصاف نہیں ملے گا, انصاف جو ہے وہ صلح کے اندر بھی پایا جاتا ہے. آلٹرنیٹیو ڈسپیوٹ ریزولوشن, میڈیشن, آربیٹریشن, یہ کئی الفاظ ہیں جو اب ہمیں یاد رکھنی چاہیے, بیکاز یہ ایک آلٹرنیٹ سلوشن نہیں ہے, یہ واقعی سلوشن ہے. ہماری جو آج کی گفتگو تھی وہ ایک بڑی اہم گفتگو تھی, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ 10 سال مقدمے لڑنے کے علاوہ بھی طریقہ کار ہوتے ہیں. لیگل ایڈ اور گورنمنٹ آف سندھ کی جانب سے ایک کال سینٹر بھی اویلیبل ہے جس کا نمبر ہے 0800070806, جس کے تھرو آپ کو ایک ہائی کورٹ انرولڈ وکیل یا میڈیٹر سے آپ بات کر سکتے ہیں. آپ کے لیے 24 گھنٹے یہ اویلیبلٹی ہوتی ہے, 5 بجے کے بعد یہ آپ کو کال بیک کریں گے, مگر ضرور اس کال سینٹر کو استعمال کریں, اس کو یوٹیلائز کریں اور ADR اور میڈیشن ٹائپ فورمز کے بارے میں سوچیں. جی بالکل. اکثر جب کوئی مسئلہ آپ کے سامنے پیش آتا ہے, کورٹ جانے کی نوبت ہوتی ہے, تو کچھ لوگ آپ کو ڈراتے ہیں, کچھ لوگ اکساتے ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں سسٹم ایسا ہی ہے, اور آپ کی ہمت ٹوٹ جاتی ہے. تو مجھے ایک نظم یاد آئی ہے حسن, اسپیشلی فار یو. کچھ لوگ تمہیں سمجھائیں گے, وہ تم کو خوف دلائیں گے, جو ہے وہ بھی کھو سکتا ہے, اس راہ میں رہزن ہیں اتنے. کچھ لوگ تمہیں سمجھائیں گے, وہ تم کو خوف دلائیں گے, جو ہے وہ بھی کھو سکتا ہے, اس راہ میں رہزن ہیں اتنے. کچھ اور یہاں ہو سکتا ہے. ارے کچھ اور تو اکثر ہوتا ہے, لیکن پر تم جس لمحے سے زندہ, وہ لمحہ تم سے زندہ ہے. یہ وقت نہیں پھر آئے گا, تم اپنی کرنی کر گزرو, جو ہوگا دیکھا جائے گا. کہنا بھی چاہیے کہ انتظار کے پھل میٹھے ہوتے, اتنے میٹھے نہیں ہونے چاہیے. آپ ADR ضرور کریں, بالکل میڈیشن کی طرف اور میڈیشن جو ہے وہ آپ کے لیے ایک زندہ لمحہ بن سکتا ہے, جہاں آپ کو اپنے تنازعات کا متبادل حل ملے, صلح کی شکل کے اندر, آپ کی عزت قائم رہے, آپ کا پیسہ بچے, آپ کا قیمتی وقت بھی بچے. ناظرین, اسی سوچ کے ساتھ وہ سائننگ آف, اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے. یاد رکھیے گا, انصاف سب کے لیے.